बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नून लीग की एक बड़ी विकेट गिर चुकी है। वो बड़ी विकेट वजीर कानून की है। वजीर कानून मुस्ताफ़ी हो गए हैं। वजीर कानून ने इस्तीफ़ा दिया या उनसे लिया गया, ये आपको मैं अंदर की कहानी आज इस व्लॉग में बताने वाला हूँ। अरशद शरीफ के हवाले से कीनियन अखबार की जो हेडलाइंस हैं और जो तमाम अखबार हमने मुताला किए हैं, वो क्या कहते हैं इस हवाले से जो पुलिस इनकाउंटर की स्टोरी बताई जा रही है, वो आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करेंगे और साथ आपको ये बताएंगे कि आखिरी टाइम अरशद शरीफ की कॉल पर बात किससे हुई और अरशद शरीफ ने कॉल फौरन काट क्यों दी। ये तमाम चीजें हम इस व्लॉग में एक्सप्लेन करेंगे। अरशद शरीफ साहब का जस्ते खाकी आज पाकिस्तान पहुंच जाएगा, उसके लिए जो इकदाम हो रहे हैं वो तमाम भी बताएंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, बेल का आइकन जरूर दबाएं। और हम स्टार्ट करेंगे उस कार्रवाई से जो अरशद शरीफ के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई है। आपको पता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बैरिस्टर शुएब रज़ाक जो अरशद शरीफ के दोस्त हैं, इससे पहले बार के मेंबर भी रहे हुए हैं, बल्कि सदर भी रहे हुए हैं। तो उनकी जानिब से एक दरखास्त दायर की गई और कहा गया कि अरशद शरीफ के मामले पर जुडिशियल कमीशन बनाया जाए। चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट वो आए और उन्होंने कहा कि स्पेशली इस केस के लिए मैं आया हूं और इस केस के हवाले से आप अर्ज करें क्या गुजारिशात है। बैरिस्टर शुएब रज़ाक ने कहा कि किसने फोर्स किया अरशद शरीफ को कि वो यूएई छोड़कर कीनिया जाए। आपको पता है कि अब जो स्टोरी डेवलप हुई है, जो हकाइक सामने आ रहे हैं, इसमें अरशद शरीफ साहब यूएई छोड़कर कीनिया गए और यूएई छोड़कर इस वजह से गए कि उनको जो इंफॉर्मेशन आ रही है उनको फोर्स किया गया। उनका कोई लोग पीछा कर रहे थे और उसके बाद वो यूएई उन्हें छोड़ना पड़ा और वो कीनिया गए। चूंकि पाकिस्तान का वीजा इजीली एसेसिबल है, पाकिस्तान को वीजा नहीं लेना पड़ता कीनिया के लिए, तो दैट्स वाई वो कीनिया ट्रांसफर कर गए और उस टाइम उन्होंने वहां पे जाके पनाह ली। बीच में यूके वाला जो मामला था, यूके वो नहीं गए हैं। ये हमारी कंफर्म सोर्सेज से बात हुई है, अरशद शरीफ साहब के घर वालों से बात हुई है इस हवाले से। दूसरी चीज, बैरिस्टर शुएब रज़ाक ने कहा कि देखें पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा एसेट थे अरशद शरीफ साहब, और अब जब वो नहीं रहे हैं तो ये पाकिस्तानी सहाफत ये मुतालबा करती है, सहाफती तंजीमें ये मुतालबा करती हैं कि उनके कत्ल की तहकीकात होनी चाहिए। चीफ जस्टिस ने कहा इट्स टू अर्ली टू फॉर्म द कमीशन, हम अभी राइट नाउ कमीशन नहीं बनाने जा रहे। उसकी वजह यह है कि कीनियन जो पुलिस अथॉरिटीज हैं उनकी एक डिटेल रिपोर्ट आ जाए, पाकिस्तान को वो डिटेल जवाब दे दे। वजीर आजम ने उनसे जो जवाब मांगा हुआ है, वजीर आजम टू वजीर आजम बात हुई है, उन्होंने कहा कि तहकीकात के हवाले से हम देंगे। लेकिन इस हवाले से कीनियन अखबार क्या कहते हैं मैं आगे चल के बताऊंगा, ये क्विकली समाप्त कर दूं। फिर समाप्त में ये हुआ कि चीफ जस्टिस ने कहा कि सहाफती तंजीमों को इन तमाम मामले पे ऑन बोर्ड रखें, उनको आप पार्टी बनाएं और फिर हम इस मामले को देखते हैं कि जो भी डिटेल जवाब आएगा फिर उसके मुताबिक हम कमीशन फॉर्म कर देंगे। बैरिस्टर शुएब रज़ाक ने कहा कि कमीशन बनाना बहुत जरूरी है बिकॉज ये एक असैसिनेशन है और असैसिनेशन की तहकीकात होनी चाहिए कि अरशद शरीफ साहब ने क्यों मुल्क छोड़ा, उसके बाद क्यों यूएई छोड़ा और उसके बाद कीनिया में पनाह क्यों ली। ये तो हो गया अरशद शरीफ की के हवाले से जो मामला था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक हफ्ते के लिए समाअत मुलतवी हो गई है, वेट किया जा रहा है। अटॉर्नी जनरल कह रहे हैं जैसी रिपोर्ट आएगी, अगर इन लोगों को एतराजात हुए तो हम इस पर दलाइल देंगे, कमीशन के हवाले से बात की जाएगी। दूसरी बात, अरशद शरीफ साहब का जस्ते खाकी आज रात एक्सपेक्ट किया जा रहा है 1 बजे आ जाएगा और वो कल रात को सवार हो गया था क्योंकि 12 घंटे का सफर है, इसमें ट्रांजिट भी होता है, तो आई गेस टाइम लग जाएगा आने में। घर में तदफीन की तैयारियां मुकम्मल है, उनका एक बेटे ने आना है कनाडा से। वो कह रहे हैं कि बुध की रात को पहुंचेगा तो जुमेरात को उनकी H11 कब्रिस्तान में तदफीन की जाएगी। अरशद शरीफ के हवाले से जो आखिरी बात हुई है उनकी, वो मैंने आपको बताया था अपने व्लॉग में कि बताऊंगा। आखिरी बात उनकी सेनेटर अनवर साहब हैं, अनवर बेग साहब, उनसे हुई है। सेनेटर अनवर बेग साहब अरशद शरीफ साहब के बहुत अच्छे दोस्त हैं और जिस रात उनका कत्ल हुआ है यानी रात 10 बजे कत्ल हुआ है, उससे तकरीबन कुछ घंटे पहले अनवर बेग साहब ने उनसे कॉल की। तो उस कॉल में क्या कुछ हुआ, उस कॉल में अनवर बेग साहब ये कहते हैं, उनकी जबानी मैं ये बता रहा हूं आपको। अनवर बेग साहब ये कहते हैं कि अरशद साहब कुछ परेशान लग रहे थे उसमें, और अरशद साहब ने अमूमी तौर पे वो कहते हैं मैं रोज कॉल करता था और रोज मुझे पता होता था कि क्या एक्टिविटीज हैं। वो तकरीबन 1 माह सिर्फ यूएई रुके थे, उसके बाद से वो कीनिया में थे, लेकिन वो बताते नहीं थे वो किस जगह पे हैं। अफ्रीकन कंट्रीज में थे उन्होंने कहा, और साथ उनकी जानिब से ये कहा गया कि मैं यहाँ पे बिल्कुल अकेला हूँ, लेकिन काम एंड कंपोज थे, उनको किसी किस्म का उस वहां पे खतरा नहीं था उस टाइम। जब पूछा गया तो वो कहते थे मैं इजी हूँ, यहाँ पे अकेला हूँ लेकिन मैं इजी हूँ।
جب ارشد شریف کی شہادت ہوئی ہے اس سے تقریباً 2 یا 3 گھنٹے پہلے انور صاحب نے جب کال کی ہے تو ارشد صاحب نے 2 منٹ بات کی ہے ان سے، اور 2 منٹ بات کے بعد ارشد صاحب نے فون کاٹ دیا، اور یہ کہہ کے فون کاٹا ہے کہ آپ مجھے 2 منٹ دیں، میں آپ کو کال بیک کر رہا ہوں۔ انور صاحب کہتے ہیں کہ رات کا ٹائم تھا، میں ان کی کال کا ویٹ کرتا رہا، 2 منٹ بعد کال نہیں آئی، تو مجھے شک ہوا کہ کچھ نہ کچھ معاملہ ضرور ہے کہ ارشد دوبارہ، اس نے کہا تھا کال کرے گا، میں نے بھی سنا ہے، تو میں اس سے دوبارہ پوچھتا ہوں کہ کیا بنا۔ کہتے ہیں میں نے ارشد کو میسج کیا تو ارشد کا میسج آیا میں آپ کو 3 گھنٹے بعد کال کرتا ہوں۔ یہ ناظرین اس ٹائم کا واقعہ ہے جس ٹائم ارشد صاحب ٹریولنگ کر کے جا رہے تھے مگاڑی سے نیروبی۔ پھر ارشد صاحب نے میسج کیا آئی ایم آؤٹ آف کوریج، اور اس کے بعد انور صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اسے میسج کیا تو ڈیلیور نہیں ہوا، اور جب ڈیلیور نہیں ہوا تو میں سمجھ گیا کہ وہ کوریج سے باہر چلا گیا، اور ارشد صاحب کا جو ہے اس کے بعد انہوں نے ٹرائی کیا تو موبائل بند ہو گیا۔ یہ وہ بات بتا رہے ہیں جب تقریباً 1 گھنٹہ رہ گیا تھا، وہ کہتے ہیں 1 گھنٹے بعد میں جب سو کے اٹھا ہوں، 4 بجے میری آنکھ کھلی ہے تو میری عادت ہے موبائل دیکھنے کی، اور جب میں نے موبائل دیکھا ہے تو مجھے یقین نہیں آیا کہ یہ کیا خبر آئی ہے۔ یعنی اس تمام معاملے کو اگر ہم دیکھیں تو 3 گھنٹے پہلے سے ایک ارشد صاحب نے ایک الارم بیل دی، اور ارشد صاحب نے کہا میں آپ کو 2 منٹ بعد فون کرتا ہوں، پھر ارشد صاحب نے کہا کہ میں 3 گھنٹے بعد فون کرتا ہوں، پھر وہ آؤٹ آف کوریج چلے گا، اور اس کے بعد یہ تمام وقوع ہو گیا۔ یہ تو تھی انور جو بیگ صاحب ہیں ان سے، جو سینیٹر ہیں ان سے بات چیت ہوئی۔ اس تمام معاملے کی یہ خبریں رات کو آ رہی تھی، ہم ساری یہ خبریں مانیٹر کر رہے تھے، سوچا تھا صبح آپ کو بتاؤں گا۔ اس تمام معاملے میں ایک اور بات ہوئی، اور اچانک کل رات وزیر قانون کا استعفیٰ آ گیا۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا استعفیٰ کیوں آیا، ان سے لیا گیا یا انہوں نے خود دیا؟ دیکھیں 2 ورژنز ہیں، دونوں ورژنز آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، آپ خود اوپینین ڈیولپ کریں۔ وزیر قانون سے استعفیٰ لیا گیا ہے، جو ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ اپنی مرضی سے کوئی استعفیٰ نہیں دیتا، بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اپنی مرضی سے دیتے ہیں، ہر کوئی یہاں پہ وزارتوں کا بھوکا ہے، اور خاص طور پہ مسلم لیگ نون کی بات کی جائے تو بڑی جد و جہد کر کے اعظم نذیر تارڑ اتنے عرصے شریف فیملی کے کیس لڑتے رہے ہیں، اس کے نتیجے میں ان کو یہ وزیر قانون کی عہدہ ملا تھا۔ اعظم نذیر تارڑ کے استعفیٰ لینے، اب دیکھیں کس نے استعفیٰ لیا، کہا یہ جا رہا ہے کہ ایک بڑے کو، مطلب کچھ سورسز کلیم کر رہے ہیں، ایک بڑے گھر سے دوسرے بڑے گھر کو کال آئی کہ یہ دیکھیں جی یہ کیا ہوا ہے۔ دوسرے بڑے گھر نے لا تعلقی کا اعلان کیا کہ مجھے اظہار کیا کہ مجھے نہیں پتا کہ یہ کیا ہوا۔ وہ کس حوالے سے کال تھی آپ کو پتہ ہے؟ آسما جہانگیر کانفرنس میں جب فوج کے خلاف نعرے لگ رہے تھے، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، تو جو وزیر قانون ہے ہمارے اعظم نذیر تارڑ، یہ اسٹیج پہ بیٹھ کے مسکرا رہے تھے، اور وہاں پہ نعرے لگ رہے تھے، کوئی روکنے والا نہیں تھا۔ آپ کو پتہ ہے آسما جہانگیر کانفرنس ویسے ہی ایک ایجنڈے کے تحت ہوتی ہے۔ میں تو ہمیشہ کرٹیسائز کرتا ہوں کہ ٹھیک ہے وہ آپ اپنا ایجنڈا آگے لے کے چلیں، ان کی ایک آئیڈیالوجی تھی وہ آگے لے کے آگے چلیں، لیکن ہر دفعہ ضروری نہیں ہوتا کہ آپ نے پاک فوج کو ٹیگ کر کے آپ نے پاک فوج کے خلاف نعرے بازی کرنی ہے۔ آپ کو اداروں میں سے جن شخصیات سے مسئلہ ہے آپ ان کے نام لیں، پورے ادارے یار، پورے ادارے میں ہمارے لوگ ہیں، ہمارے سولجرز ہیں، وہ اپنی جان کا نذرانہ دیتے ہیں، آپ ان کے خلاف نعرے بازی کرتے ہیں، پورا ادارہ متنازع ہو جاتا ہے۔ تو یہ جب بات ہوئی تو اعظم نذیر تارڑ اس کے بعد اپنی صفائیاں ٹویٹر پہ پیش کرتے رہے، دیکھیں پاکستان کو فوج ایک بہت مضبوط ادارہ ہے، پاکستان کو سنبھالا ہوا ہے، اور جو اس دن ہوا چند لوگوں کی جانب سے، ایک جھتے کی جانب سے بہت غلط ہے، لیکن ان کی سنی نہیں گئی اور ان کو قربانی کا بکرا بننا پڑا۔ دوسری بات یہ بھی آ رہی ہے، دوسرا ورژن میں نے جو آپ کو کہا تھا میں رکھوں، دوسرا ورژن یہ آ رہا ہے کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے ڈیل کی ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ چیف جسٹس کی جو نومینیشنز تھیں اس کو وہ جو ہے وہ سیکنڈ کریں گے، اور چیف جسٹس کے اور مسلم لیگ نون کے پسندیدہ ججز جو ہیں سپریم کورٹ میں آ جائیں گے۔ یہ جو بات آ رہی ہے کہ یہ ہوا ہے، یہ ایک میں اس حوالے سے آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ایک سوشل میڈیا پہ نیریٹو آ رہا ہے، میں اس کو انڈورس نہیں کرتا کیونکہ اس حوالے سے ٹھوس ہمارے پاس اطلاعات نہیں ہیں، لیکن سوشل میڈیا پہ نیریٹو آ رہا ہے، اور وہ جیسے ہی وہ ڈیل ایگزیکیوٹ ہوئی کہ وہ وہاں پہ ججز آئے ان کے، تو اعظم نذیر تارڑ کو کوئٹ کروا دیا، وہ انہیں قربانی کا بکرا بنا دیا۔ البتہ جو بھی ہے معاملہ، اعظم نذیر تارڑ آپ کے وزیر قانون نہیں رہے ہیں، مسلم لیگ نون کی طرف سے ایک اور بڑی وکٹ خود گرا دی گئی، اور کیوں گرا دی گئی میں نے آپ کو وجوہات بتا دی ہیں۔ ویلاگ پسند آیا تو اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔